अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफ़ियत से होंगे। हमारे इस चैनल पे आप लोगों का प्यार हम तक पहुँच रहा है। आज का हमारा टॉपिक जिस पे हम बात करने जा रहे हैं वो इस हवाले से है कि हमारे बच्चों को क्यों ऐसी खांसी हो जाती है जो ठीक नहीं हो सकती, जो ठीक नहीं हो पाती। क्योंकि अमूमन हम ऐसी दवाइयों का सहारा लेते हैं कि जो बच्चे हमारे ओवरडोज़ हो जाते हैं। ओवरडोज़ किसी दवाई से बच्चा उस वक्त होता है जब उसको उसकी ज़रूरत ना हो और हम उसको वो दवाई दे दें। घर में पड़ी हुई पुरानी दवाइयाँ जो 15 दिन से ज़्यादा खुली हुई हैं, जिनमें ऐसी दवाइयाँ हैं जो पाउडर फॉर्म होती है। पाउडर फॉर्म वाली दवाई जिसे आप घर प्रिपेयर करते हैं वो 15 दिन से ज़्यादा इस्तेमाल ना करें। और ऐसी दवाइयाँ जो पहले से ही कंपनी से बन के आती हैं, जिनमें बहुत से ऐसे सिरप हैं, नामवर सिरप हैं जो पहले से ही कंपनी बना के देती है, वो आप 15 से 20 दिन के दरमियान उसे इस्तेमाल करें। और जहाँ तक मेरा आपको एक छोटा सा आज़ाना मशवरा ये है कि बेहतर है कि आप ऐसी दवाई को कंज्यूम ही ना करें। जब तक दवाई मौजूद है, सिरप मौजूद है, सिरप के अंदर दवाई मौजूद है, उस वक्त तक उसे फ़ौरन कंज्यूम करें। जितने दिन का टेन्योर डॉक्टर्स ने ऊपर रेकमेंड किया है, एक लैब ने ऊपर रेकमेंड किया है, उस वक्त तक वो आप सिरप पिलाएं बच्चे को। उसके बाद उस सिरप को पिलाना बंद कर दें और डिस्पोज़ कर दें। क्योंकि कभी कभार ये दवाइयाँ पड़ी पड़ी ख़राब हो जाती हैं मौसम गर्मा में एक तो हबस हो जाती है और टेम्परेचर का कोई एक्यूरेसी नहीं होती, और हम दवाइयाँ ज़्यादातर अपनी अलमारियों में, अपने दराज़ों में रख देते हैं, जिसकी वजह से और भी ज़्यादा ख़राबी आ जाती है। इसीलिए आप कोशिश करें कि दवाइयों को फ़ौरन बच्चों को कंज्यूम करवा कर उनकी वो दवाई फेंक दें या उसको किसी ऐसी जगह स्टोर करें कि वो 15 से 20 दिन चल जाए। आज का जो हमारा टॉपिक है वो एक ऐसा अच्छा सिरप है जिससे आपके बच्चों को खुश खांसी, बलगमी खांसी, काली खांसी, जिसे हम अक्सर डॉग कफ कहते हैं, ब्लैक कफ कहते हैं, डार्क कफ कहते हैं, ये क्यों नहीं ठीक हो सकती, क्यों नहीं ठीक हो पाती। हम दवाइयाँ भी देते हैं अपने बच्चों को, हम डॉक्टर्स को भी चेकअप करवाते हैं, फिर भी खांसी नहीं ठीक हो सकती। क्यों? क्योंकि खुराक के दौरानिए में, जो खुराक यानी मेरा मुराद दवाई से है, खुराक के दौरानिया जो होता है ना, जब हम बच्चों को दवाई दे रहे होते हैं, उस दौरान हमारे बच्चे इंसिस्ट करते हैं कि हमने ये चीज़ खानी है, हमने वो चीज़ खानी है, तो हम उनको ले देते हैं। जिनमें स्पेशली मीठी चीज़ें हैं, मीठी चीज़ें जो फैक्ट्री मेड होती हैं, इसमें ज़्यादातर देखा गया है कि प्रिजर्वेटिव्स डाले जाते हैं ताकि उनकी लाइफ को बढ़ाया जाए। जब हमारे बच्चे ऐसी चीज़ें खाते हैं जिसमें टॉफ़ीज़, लॉलीपॉप, आइसक्रीम्स, कोल्ड ड्रिंक्स, जूसेस वगैरह जो फैक्ट्री मेड होते हैं, उसके बाद हम अपने बच्चों को कुल्ली नहीं करवाते। आप याद रखें इस बात को, बहुत ज़रूरी और इम्पॉर्टेंट मैसेज है ये कि अगर आप अपने बच्चों का गला नहीं ख़राब होना देने चाहते, यानी कि अगर आपके बच्चे ने आइसक्रीम खाई और आप चाहते हैं मेरे बच्चे का गला ख़राब ना हो, तो बिल ज़रूर उनके हैंड वॉश करवाएं, उनको कुल्ली करवाएं। सुन्नत नबवी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बंदा खाना खाने के बाद हाथ धोए, कुल्ली करे, उसका रिस्क भी बढ़ जाता है। तो ये हमें चाहिए कि हम बचपन से ही अपने बच्चों को एक प्यारी सी मीठी सी आदत दें, ताकि हमारी औलाद एक तो जाने अनजाने में एक प्यारी सी नेकी करती रहे और टॉन्सिस नहीं होंगे आपके बच्चों को। इस सुन्नत की खूबी है, ये बहुत ज़्यादा बड़ी खूबी है। हर सुन्नत की सुप्रीम खूबियाँ होती हैं। हमारे प्यारे नबी ने जितनी भी सुन्नतें करके हमें बताया, वो सब हमारे लिए फ़ायदा मंद ही हैं और रहेंगी, क्योंकि उनकी तालीमात हमारे लिए सबसे ज़्यादा अफजल है। दूसरे नंबर पे जो सिरप आज हम आपको मुतारिफ़ करवा रहे हैं, उस सिरप को कंपनी प्रोडक्ट कर रही है, उसका नाम है करशी। करशी से हम बखूबी वाकिफ़ हैं, जिनका करशी जोर जुशांदा और करशी शरबत फौलाद, जिसकी वीडियो हम पहले दे चुके हैं, और इसके साथ साथ करशी का जामे शीरी, ये सारे प्रोडक्ट्स करशी के हैं।
تو اس سیرپ کا نام ہے کوریز کول. کوریز کول بہت زیادہ اچھا سیرپ ہے. آپ کے گلے میں خراش ہو، جن کا توت سیاہ بھی ہے، پہلے آپ لوگ واقف ہیں اس سے، توت سیاہ سے واقف ہے ہر کوئی، بچہ واقف ہے. توت سیاہ صرف گلے کی آواز کو ٹھیک کرتا ہے. آواز میں اگر کرکراہٹ آ رہی ہے، آواز بیلنس نہیں ہے، آواز بیٹھی ہوئی ہے، تو اس میں توت سیاہ بہت اچھا ہے. لیکن اگر آپ کے بچے کو کھانسی ہے تو پلیز آپ توت سیاہ سے بہتر ایک سیرپ کرشی بناتی ہے، اس کا نام ہے کوریز کول. کوریز کول اتنا اچھا بلینڈ ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. کمپنی اسے صرف 60 ml میں پرووائڈ کرتی ہے. ابھی تک کمپنی نے اس کا 120 ml نہیں پرووائڈ کیا. اسی چھوٹے سے پیکج کی انہوں نے پرائز انکریز کی ہے 50%، یعنی کہ یہ 50 کا تھا اور اب 90 کا ہو گیا. تو یعنی کہ 40% اس کی قیمت انہوں نے بڑھائی ہے. اس کا مطلب کہ اس پروڈکٹ میں کچھ نہ کچھ تو ایسا خاص ہے جس کی وجہ سے یہ اتنا زیادہ ممانعت رکھتا ہے لوگوں کے اندر، اور اتنا زیادہ بکنے والا ہے، اتنا زیادہ بکنے والا پروڈکٹ ہے یہ. تو آج ہم آپ کو اس سے روبرو کرواتے ہیں، اس کی پیکنگ سائزز بتاتے ہیں، آپ کو اس کے فنکشنز بتاتے ہیں. 6 منتھ سے اس پروڈکٹ کو آپ اپنے بچوں کو دے سکتے ہیں. 6 ماہ سے، یعنی کہ 6 ماہ کا بچہ کتنا ہوتا ہے، ہاف ایئر، آدھے سال کا بچہ اس سیرپ کو کنزیوم کر سکتا ہے. کمپنی کہتی ہے کہ ہم نے اس کے اندر کوئی ایسا پریزرویٹو شامل نہیں کیا جس سے آپ کے بچے کو نقصان پہنچے یا اس کو کوئی بھی ہارم پہنچے. ان بچوں کے لیے تو یہ بہت زیادہ اچھا ہے جن کو عموماً خشک کھانسی ہو جاتی ہے، اور کھانسی کی میں نے آپ کو وجہ بتا دی ہے پہلے. برائے مہربانی اپنے بچوں پہ فوکس رکھیں کہ وہ کون سے پروڈکٹس کنزیوم کر رہے ہیں، آپ جو ان کو پیسے دیتے ہیں وہ کیا لیتے ہیں، اور کوشش کیا کریں اپنے بچوں کو خود چیز لے کے دیا کریں. ہم آج جس پروڈکٹ کے بارے میں آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں اس کا نام ہے کوریز کول. اس کی میں آپ کو بھی تصویر دکھاتا ہوں اور اس کی پیکنگ سائزز بتاتا ہوں، اور اس کی اویلیبلٹی انشاءاللہ اوور آل پاکستان میں ہے. آپ کہیں بھی موجود ہیں یہ پروڈکٹ آپ کو مل جائے گا. آپ کو کوئی زیادہ خرچہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ارلی سٹیجز پہ آپ یہ اپنے بچے کو دے سکتے ہیں. یہ بہت اچھا ہربل پروڈکٹ ہے. تھینک یو سو مچ. جی جناب، تو یہ ہے ہمارا پروڈکٹ کوریز کول، کرشی سے مینوفیکچر کر رہا ہے، 60 ml میں اویلیبل ہے، 90 روپیز اس کی پرائز ہے. ہربل ہے ٹوٹلی، سب پی سکتے ہیں، چھوٹے بھی، بڑے بچے بھی اور بزرگ بھی. اس کی جو خاص بات یہ ہے کہ یہ کالی کھانسی، شدید کھانسی، دورے والی کھانسی اور دم کشی میں مؤثر دوا ہے. اور یہ جو لکھا ہوا ہے یہی اس کے بینیفٹس ہیں. یہ سیرپ کم از کم جو ہے نا، آپ ایک پئیں گے نا تو آپ کو دل کرے گا کہ آپ کے بچے خود کہیں گے، جن بچوں کو کڑوی دوائیاں اچھی نہیں لگتی نا، وہ آپ کو خود کہیں گے بابا ہمیں یہ سیرپ پلائیں، ماما ہمیں یہ سیرپ پلائیں، ہماری دوائی دیں ہمیں. وہ خود خوش ہو کے پئیں گے. بلغم نکالنے میں یہ بہت اچھا سیرپ ہے. جن کا بلغم اندر پلگ ہو جاتا ہے، سانس میں بندش، یعنی کہ جو ان کو برونکائٹس ہو جاتا ہے، ایکیوٹ برونکائٹس، حلق میں ورم اور سوزش دور کرنے میں مؤثر. اور یہ اس کے بینیفٹس واقعی ایسے ہیں. وہ لوگ جن کا معدہ بہت زیادہ ڈسٹرب رہتا ہے، وہ لوگ جو شوگر پیشنٹس ہیں، لیکن شوگر پیشنٹس کے لیے یہ اس لیے اچھا نہیں ہے کیونکہ اس میں مٹھاس کی مقدار تھوڑی زیادہ ہے. لیکن اگر وہ اس کا 1 چمچ پی لیں تو اس میں کوئی اتنا نقصان نہیں ہے. کوشش کریں کہ اپنے ڈاکٹر سے ایک بار مشورہ کر لیں. باقی ایک بار ہمارے کہنے پہ آپ یہ سیرپ آزمائیں، اللہ کرے گا آپ کو دوبارہ ہمیں بتانے کی یہ ضرورت نہیں پڑے گی، اور آپ آگے لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ سیرپ اتنا اچھا اور زبردست ہے. اور اس کے علاوہ ہم خود بھی اپنے گھر میں یہی استعمال کرتے ہیں. آپ کی محبتوں کا، پیار کا بہت بہت شکریہ.